वेलकम अगेन। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मोहसिन आब्दी और आप देख रहे हैं अपना एक ऐसा प्रोग्राम जो आपकी ज़िंदगी को तब्दील करने में इंशाअल्लाह ताला बहुत आम साबित होगा। इस प्रोग्राम का नाम है बी आइडिया। बी आइडिया में अब हम ऐसे एक बिग आइडिया पे बात करेंगे जिसको अंडरस्टैंड करना, जिसके बारे में शऊर होना बहुत ज़रूरी है। वो ये है कि जब पूरी दुनिया प्रोफेशनल एजुकेशन की तरफ जा रही है तो हम क्यों फार्मल एजुकेशन को ही अहमियत दे रहे हैं और हमारे यहाँ कब हम प्रोफेशनल एजुकेशन की तरफ जाएंगे, इस पे गुफ्तगू करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं ऐसी शख्सियत जो खुद एक ऐसे इदारे के साथ मुंसलिक हैं जो प्रोफेशनल एजुकेशन प्रोवाइड करने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। मेरी मुराद सईद मुबशर ज़ैदी साहब, और आप CFI कनाडा से कर चुके हैं, CA फाइनलिस्ट हैं, तो उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम बैक अगेन। और अब हमारा टॉपिक बड़ा इम्पोर्टेंट है और हमारी आवाम को इसका शऊर होना भी बहुत ज़रूरी है। फॉर्मल और प्रोफेशनल एजुकेशन में फ़र्क क्या है? देखें, जो फॉर्मल एजुकेशन है वो आपको एक, मैं समझता हूँ कि सिर्फ एक जो हमारे यहाँ पे सेटअप जिस तरीके से डेवलप हो चुका है फॉर्मल एजुकेशन का, तो वो सिर्फ आपको एक डिग्री प्रोवाइड कर रही है। प्रोफेशनल जो एजुकेशन की जहां तक मैं बात करूं तो प्रोफेशनल एजुकेशन आपको अंदर स्किल डेवलपिंग का बड़ा अहम रोल प्ले करती है। और वर्ल्ड वाइड इस चीज को एक्नॉलेज कर लिया गया है कि यूरोप के अंदर या अमेरिका के अंदर उस बंदे को प्रेफर किया जाता है, उस एम्प्लॉय को प्रेफर किया जाता है जिसके अंदर स्किल्स हों। तो प्रोफेशनल जो एजुकेशन है इसलिए रिकमेंडेड होती है कि इसके अंदर बेसिकली वर्क ही किया जाता है आपकी स्किल्स डेवलपमेंट पे, आपकी ग्रोथ के ऊपर, आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ के ऊपर। तो जो हमारा लैक पॉइंट है टुवर्ड्स फॉर्मल एजुकेशन, उसकी बुनियादी वजह एक तो ये भी है कि हमारे जो करिकुलम्स हैं वो उसके अंदर कोई अपग्रेडेशंस नहीं है। ऐसे ही है। और अपग्रेडेशंस ना आने की वजह से, चूंकि हमारे पास ये नहीं पता कि दुनिया में क्या हो रहा है, हमें उस चीज़ का प्रॉपर नॉलेज नहीं है, रिसर्च वर्क नहीं है हमारे यहाँ पे, R&D के ऊपर तवज्जो नहीं दी जा रही, तो ये वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमारी फॉर्मल एजुकेशन जो है वो पीछे है। और हमें ज़रूरत है कि हम प्रोफेशनलिज्म की तरफ डेवलप हों और इसकी तरफ परसू करें। सर, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे आप हमारे नाज़रीन के साथ ये ज़रूर शेयर करें कि आज हम दुनिया में देखते हैं कि वर्ल्ड वाइड बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं लोग, और स्पेशली कोविड-19 के बाद ऑनलाइन कोर्स का कंसेप्ट और बढ़ गया है। आज सप्लाई चेन मैनेजमेंट पे प्रैक्टिकली पाकिस्तान में काम नहीं हो रहा। आज यहाँ पे हमारे यहाँ HR पे प्रैक्टिस में मतलब ज़्यादा बड़ी कंपनियों के अलावा शायद कंपनीज नहीं है। जब तक इनकी प्रैक्टिस मुमकिन नहीं होगी, नए आने वाले स्टूडेंट्स का रुझान प्रोफेशनल एजुकेशन की तरफ कैसे हो सकता है? देखें, इसमें मैं समझता हूँ कि इदारों का बहुत बड़ा रोल है। मैं समझता हूँ कि जो इदारे हैं उनको चाहिए कि वो बच्चों की करियर काउंसलिंग करें। हमारे यहाँ पे एक सेटअप होना चाहिए, एक सिस्टम डेवलप होना चाहिए जिसमें हम करियर काउंसलिंग सेशन रखें, जहाँ पर बच्चों को बताएं कि कौन सी चीज़ उनके लिए फ्यूचर के अंदर बेनिफिशियल हो सकती है, कौन सी चीज़ जो है उनके लिए नुकसानदेह है। तो सबसे पहले तो अगर हमने इसकी तरफ जाए तो हमें करियर काउंसलिंग जो सेशंस हैं वो डिपार्टमेंट्स प्रॉपर अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के अंदर बनाने पड़ेंगे, जहाँ से हम बच्चों को उनके फ्यूचर की तरफ, हम उनको सक्सेस की तरफ जो है उनको गाइड कर सकें। दूसरा, मैं चाहता हूँ कि क्योंकि आप खुद ILX कॉलेज के डायरेक्टर हैं, तो आपका एक अपने शोबे से अटैच होना, और वो शोबा स्पेशली प्रोफेशनल एजुकेशन को फोकस कर रहा है, तो ILX कॉलेज का कंसेप्ट आपके माइंड में कैसे है? आपने क्यों इसको शुरू किया और ये एक सक्सेस स्टोरी है क्या थी? देखें, इसके पीछे 2-3 बातें थी जिनमें से मैं आपसे वो शेयर करता चलूँ। तो मैं चूंकि जब खुद अपनी स्टडी लाइफ के अंदर था तो मेरे जहन में ये चीज़ थी कि बच्चों के अंदर, जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं तो उनके ऊपर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आते हैं फाइनेंशियल बर्डन का। जी बिल्कुल। तो मुझे ये माइंड में ये चीज़ बहुत ज़्यादा क्लिक करती थी। तो एक दिन इसी तरीके से कुछ स्टूडेंट्स ही थे जिनकी वजह से आप कह लें कि एक मोटिवेशन हुई, उन्होंने मुझे आगे कहा कि पढ़ाओ, और मैंने इस चीज़ को शुरू किया। तो मेरे माइंड में एक चीज़ आई कि हर वो बच्चा, उसका राइट है कि वो प्रोफेशनल एजुकेशन ले, बेशक उसके फाइनेंशियल बर्डन है उसके ऊपर। तो मैंने ILX की जो बुनियाद रखी, ILX का बेसिकली जो नाम है वो ही यहाँ से मैंने उठाया था कि एक साइंटिफिक नेम है बेसिकली एक दरख्त का, जिसका काम है कि वो उसमें शेडो प्रोवाइड करना, ये एवरग्रीन ट्री होता है। तो मेरी जो अप्रोच थी, जो मेरा मोटिव था वो ये था कि ILX कॉलेज के प्लेटफॉर्म से जो प्रोफेशनल एजुकेशन है वो सबके लिए,
یعنی جو بچہ فائنینشیل برڈنس کے اندر ہے, جو فائنینشلی اپنے آپ کو سپورٹ نہیں کر پاتا, تو آئی ایکس کالج کے پلیٹ فارم سے وہ ایک نہ تو پروفیشنل صرف ایجوکیشن حاصل کرے اور پاکستان کی جو اکنامک گروتھ ہے اس کے اندر اپنا جو رول ہے وہ پلے کر سکے. سر نالج اور اسکل کا جو کنسیپٹ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسکل کی کتنی ضرورت ہے اس ملک کو معاشی طور پہ مضبوط ہونے کے لیے؟ دیکھیں, جو نالج تو وہ چیز ہے جو آپ کو بک سے بھی آپ حاصل کر لیتے ہو. اسکلز اور جو بکش, میں اس میں کہتا ہوتا ہوں کہ اس کو بیسیکلی اگر ہم ذرا اپنے ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو سے بات کریں, تھیوریٹیکل اور پریکٹیکل اپروچ کی بات کر لیتے ہیں. تو جو اسکلز ہوتے ہیں وہ بیسیکلی آپ کو کہ آپ نے مارکیٹ کے اندر پریویلنگ سچویشنز کے اندر کس طریقے سے سچویشنز کو ڈیل کرنا ہے, دیٹ از یور اسکل. تو اسکل جو ہے وہ چاہے آپ کسی آرگنائزیشن کے اندر کام کر رہے ہو, جب آپ کے اوپر ڈیڈ لائنز آئی ہوئی ہیں, آپ نے کس طریقے سے پریشر ہینڈلنگ کرنی ہے, آپ نے کس طریقے سے رسک اسیسمنٹ کرنی ہے, آپ نے کس طریقے سے جو ہے اگر لاسز آ رہے ہیں تو اس کو کس طریقے سے آپ نے پروفٹس کے اندر کنورٹ کرنا ہے, یہ جو تھنکنگ ہے جو اس کے اوپر پریکٹیکل آپ نے جو اپلیکیبلٹی آپ نے اپنی شو کرنی ہے, دیٹ از یور بیسکلی یور اسکلس. اور یہی وہ اسکلس ہیں جو پروفیشنل ایجوکیشن میں بے شک سکھائی جاتی ہیں. ناظرین, ہمارا تیسرا سیگمنٹ پروفیشنل ایجوکیشن کے حوالے سے تھا. ہماری عوام کو جب تک یہ شعور نہیں ہوگا کہ ہمیں اب دنیا کے بدلتے ہوئے طریقوں کو اڈاپٹ کرنا ہے, اور دنیا جس طرف جا رہی ہے, جس طریقے سے ترقی کر رہی ہے, ڈیلی بیس پہ چینج آ رہا ہے اور لوگ اسے اڈاپٹ کر رہے ہیں, اور ورلڈ وائڈ ود ان سیکنڈس وہ چیز دنیا میں موو کر جاتی ہے. آج ہم اپنے اگر نالج کو اپ ٹو ڈیٹ نہیں کرتے, ہم آج بھی نالج سے اسکل کی طرف نہیں جاتے, آج بھی ہماری توجہ صرف مزدور بنانے کی طرف ہے. ہم اسے یہ نہیں بتاتے کہ آپ کے اندر جو صلاحیتیں ہیں آپ اس کو استعمال کر کے اپنا بزنس کر سکتے ہیں, آپ اس کو استعمال کر کے لوگوں کو جاب دے سکتے ہیں. ہم صرف اس کے مائنڈ میں یہ چیز ڈالتے ہیں کہ آپ اچھے طریقے سے پڑھیں اور پڑھنے کے بعد بھی آخر آپ کو ایک اچھی جاب مل جائے گی. ہم اسے اسکل نہیں دے رہے. معذرت کے ساتھ, نہ تو یہ ملک پاکستان سب کو جاب دے سکتا ہے. یہاں پہ لگنے والا کوئی بھی سیاسی نعرہ سیاسی حد تک آپ کو چند لمحات کے لیے سکون ضرور مہیا کر سکتا ہے, لیکن مستقل یہ ملک اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک ہم انٹرپرینورشپ پہ کام نہیں کریں گے, ہم جابس کریٹ کرنے والے لوگ پیدا نہیں کریں گے, ہم لوگوں میں یہ حوصلہ پیدا نہیں کریں گے کہ آپ اس طریقے سے کام کریں کہ جابس لوگوں کو دیں. اور یقین کیجئے ہم جابس دے سکتے ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہماری نوجوان نسل کو اس چیز کا احساس ہو اور ہمارے تعلیمی سسٹم میں اس قسم کی تبدیلی ممکن بنائی جائے کہ ہم چینج کو اڈاپٹ کریں اور لوگوں کو, اسپیشلی آپ دیکھیں پاکستان جیسے ملک کے اندر 40% سے پلس یوتھ ہے, اور یوتھ کا رخ جس طرف ہو جاتا ہے میرے خیال سے وہ شعبہ ترقی نہ کرے, ایسا نہیں ہو سکتا. تو بزنس آئیڈیا کے اس سیگمنٹ میں ہم نے اس لیے پروفیشنل ایجوکیشن پہ بات کی تاکہ ہماری نوجوان نسل میں شعور ڈیولپ کیا جائے کہ اب ہمیں سکلز کو سیکھنا ہے. اب ہمیں لوگوں کو یہ نہیں بتانا ہے کہ میں 8 گھنٹے کام کر رہا ہوں, بلکہ میں نے یہ بتانا ہے کہ میں یہ کام کتنے اچھے انداز سے کتنے شارٹ ٹائم میں کر سکتا ہوں. جس طرح میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ اگر آپ ایک مزدور کو لے کے آتے ہیں تو اسے کہا جاتا ہے کہ آپ نے 10 گھنٹے کام کرنا ہے یا 6 گھنٹے کام کرنا ہے یا 8 گھنٹے کام کرنا ہے. اگر اسے کہا جائے کہ آپ نے یہ سیمنٹ کی بوریاں تیسرے فلور پہ چڑھانی ہے, اگر پر آر اسے پے کریں گے تو ہمیشہ وہ زیادہ گھنٹے لگانے کی طرف توجہ دے گا. اگر اسے پر بوری طے کر لیں گے تو وہی 6 گھنٹے کا کام یقیناً وہ 5 گھنٹے میں نہیں 3 گھنٹے کرنے میں کوشش کرے گا. آج ہماری نوجوان نسل کو بھی ہمیں اس طرف لے کے جانا ہے کہ ہمیں وقت کو طے کر کے کام نہیں کرنا, بلکہ کام کی نوعیت کو طے کر کے اس پہ مزید بہتری لانے کی طرف توجہ دینی ہے. چھوٹا سا وقفہ اور آخر میں چھوٹے سیگمنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے, ہمارے ساتھ رہے گا, اور اس میں ہمیں ایک ایسی کوئی نہ کوئی ایسی بک کی ریسرچ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو یقیناً آپ کی زندگی بدلنے میں کردار ادا کر سکتی ہے. آج جس ٹاپک پہ ہم بات کر رہے ہیں, جس بک کے کریکٹس پہ ہم بات کریں گے وہ بلو اوشن اسٹریٹجی ہے, اور یقیناً کووڈ-19 کے بعد اس اسٹریٹجی کی کتنی اہمیت بڑھ گئی ہے اس پہ بات بھی کریں گے, اور کتنے نئے بزنس آج فلورش ہوں گے جن کا پہلے کنسیپٹ ہی نہیں تھا. اب یقین کریں ٹیشو کا کنسیپٹ کتنا زیادہ بڑھ چکا ہے. ابھی کچھ وقت گزرے گا ٹیشو مارکیٹ سے ویسے غائب ہو رہا ہے.
मतलब मास्क का नया एक बिजनेस आ गया, कौन से ऐसे बिजनेस हैं जिसमें माइनर सी एफर्ट के साथ, थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट के साथ, लेकिन अच्छे अखलाक के साथ आप कामयाबी हासिल कर सकते हैं शाउट टीवी के प्लेटफॉर्म के थ्रू। अगर इस सेगमेंट पे जाते हैं, लेकिन छोटा सा वक्फा, इस वक्फे में हमारे साथ रहिएगा, इसको आगे शेयर करें ताकि हम वो हकीकी तब्दीली तक पहुंच सकें जो इकबाल का ख्वाब था और जिसके लिए कायद ने इतनी मेहनत की।